बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर डे। नाज़रीन इकराम, ये दिन जो है वो पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में जो है वो मनाया गया और फिर बाद में इसको काजी हुसैन अहमद ने इसमें मज़ीद जो है वो तौसीक़ की और आज तक ये 5 फरवरी हर साल यौम यकजहती कश्मीर डे के तौर पे मनाया जाता है। और सेम इसी दिन जो हमारी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जो आज़ाद कश्मीर की जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है, इस दिन को अवामी हकूक़ की कॉल दे के शटर डाउन, पहिया जाम, हड़ताल का ऐलान कर रखा है। और नज़र आ रहा है यही, यानी आज 28 तारीख हो गई है और चंद ही दिन बाकी हैं, 5 से 6 दिन, तो पूरी कश्मीरी कौम इस वक्त कंफ्यूज दिखाई दे रही है। अब कंफ्यूज क्यों है? एक तरफ कश्मीर डे के हवाले से जो हमारी सियासी जमातें हैं उन्होंने अपनी एक लाइन ले ली। हमारी ताजर बरादरी जो है, पूरे आज़ाद कश्मीर की ताजर बरादरी, उनका मौक़िफ़ अपनी जगह पे। इसी तरह मुज़फ़्फ़राबाद की जो ताजर बरादरी है वो भी 2 हिस्सों में डिवाइड हो चुकी है। शौकत नवाज़ मीर साहब जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के सदर भी हैं और वहाँ अंजुमन ताजरीन के सदर भी हैं मुज़फ़्फ़राबाद में, उन्होंने ऐलान किया है कि हम 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर डे के मौके पे पूरे आज़ाद कश्मीर में पहिया जम, शटर डाउन, हड़ताल का ऐलान करते हैं। और दूसरी जानब सरदार रज़ाक साहब जो आल आज़ाद कश्मीर तंजीम ताजरान के सदर हैं, उन्होंने कहा कि हमारा इस हड़ताल से कोई लेना देना नहीं, उन्होंने लातलकी का इजहार किया। इसी तरह भाग के जो अंजुमन ताजरान के सदर हैं मोहतरम हाफिज़ तारिक साहब, उन्होंने भी गुज़श्ता रोज़ ऐलान किया कि हमारा इस हड़ताल से कोई तल्लुक़ नहीं है। इसी तरह रावलाकोट के अंदर भी, हजीरा में चले जाएँ, पलंदरी चले जाएँ, जहाँ ताजर बरादरी मौजूद है, उन्होंने इस हड़ताल से लाताल्लुकी का इजहार किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो तहरीक पिछले 8-9 माह से चल रही है और जगह जगह पे धरने, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और जो लोकल कमेटीज़ हैं उनके धरने जारी हैं, और एक अवामी इशू, और वो अवामी इशू क्या है? बिजली बिल्लात में जो नाजायज़ टैक्सीज़ हैं, आटे पे सब्सिडी की बहाली है, मराद याफ्ता तबके की जो मराद का ख़ात्मा है, इसी तरह दीगर बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिन इश्यूज़ को लेके हमारी ताजर बरादरी, वकाला, सियासी जमातें, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे, आम आदमी, हर शख्स जो है वो इन मुतालबात को लेके जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ खड़ा है और इस वक्त तक खड़ा है। अब ये जो 5 फरवरी की एहतजाज की कॉल दी गई है, इस पे मुझे पूरी कौम जो है वो कंफ्यूज नज़र आ रही है, डिवाइड नज़र आ रही है। ताजर एक तरफ खड़े हैं, सियासी जमातें, अब देख लें मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो आज़ाद कश्मीर की जो पुरानी जो सियासी जमात है, उन्होंने इससे लाताल्लुकी का इजहार किया। इसी तरह JKPP जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी, उन्होंने लाताल्लुकी का इजहार किया। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन्होंने कहा कि हमारा इस हड़ताल से कोई ताल्लुक़ नहीं है। नून लीग पहले ही जो है वो इक़्तिदार में है, उन्होंने कहा कि हमारा भी इस हड़ताल से कोई ताल्लुक़ नहीं। PTI सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब, उन्होंने कहा कि 5 फरवरी को हम कश्मीर डे यौम यकजहती बनाएंगे और हम हड़ताल में कभी भी शरीक नहीं होंगे। हुकूमत जो है वो अपनी तरफ से जो है वो इस दिन को ज़ोर शोर से मनाने के लिए तैयारियां भी कर रही है। हर जगह पे जो है जलसे, जुलूस, रैलियां, सेमिनार और हाथों की जंजीर बनाई जाती है। लेकिन सेम इसी दिन जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने ये कॉल दिया है कि हम पहिया जाम, शटर डाउन। अब देखें, ताजर जब शटर डाउन नहीं करेंगे तो कैसे शटर डाउन होगा? ये सवाल जो है वो बहुत बड़ा सवाल है और इसमें बहुत बड़ी कन्फ्यूज़न है कि जब ताजर शटर डाउन नहीं करेगा तो फिर उनको कौन करवाएगा शटर डाउन? जब ट्रांसपोर्टर पहिया जाम नहीं करेगा, ट्रांसपोर्टर अपनी गाड़ी जो है वो खड़ी नहीं करेगा, तो उनको कौन रोकेगा कि आप गाड़ी खड़ी? ये तो फिर एक तसादम की फ़िज़ा नज़र आ रही है, लोग आपस में लड़ेंगे। ताजर और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो लोग हैं वो आमने सामने हो जाएंगे। इसी तरह ट्रांसपोर्टर और जो एक्शन कमेटियाँ हैं वो आमने सामने हो जाएंगे। इसी तरह वकला हैं, सियासी जमातें, जिनने इससे पहले इस जो तहरीक है उस तहरीक के साथ खड़े रहे और इनका ये कहना है, मेरी
میری تاجر برادری سے بہت سارے تاجر نمائندوں سے بھی بات ہوتی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم پہلے دن سے اس تحریک کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے اور 5 فروری کے بعد بھی کھڑے رہیں گے، اب بھی کھڑے ہیں، اس سے پہلے بھی کھڑے تھے اور آگے چل کے بھی کھڑے رہیں گے۔ اسی طرح وکلاء سے بات ہوئی، سیاسی جماعتوں سے، جو ہماری لوکل باڈیز جو نمائندگان ہیں ان سے بھی بات ہوئی، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا تحریک سے کوئی اختلاف نہیں، ہمارا اختلاف صرف یہ ہے کہ اس دن کو پاکستانی قوم کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتی ہے، اور آج سے نہیں 1974 سے کرتی آ رہی ہے، اور اس دن پوری دنیا میں کشمیری جو ہیں پاکستانی یا جہاں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں وہ کشمیریوں سے، کشمیری قوم، مظلوم محکوم کشمیری قوم سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ لیکن اس دن کو آج بھی ہمارے کچھ لوگ اس کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس تحریک کو سبوتاج کرنے کی، یہ بات قابل غور ہے، اس تحریک کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جو نتائج اس تحریک کے ذریعے آزاد کشمیر کا پسا ہوا طبقہ، آزاد کشمیر کے لوگ، آزاد کشمیر کی عوام، آزاد کشمیر کے شہری حاصل کرنا چاہتے تھے، نظر یہی آ رہا ہے کہ اب یہ پورا پروگرام، یہ منصوبہ جو ہے وہ اب سبوتاج ہونے جا رہا ہے، اور یہ تحریک جو ہے ہو سکتا ہے کھٹائی میں پڑ جائے، اور آنے والے جو دن ہیں ان میں اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو پھر یہ تحریک ختم بھی ہو سکتی ہے، اور حکومت کا جو پروگرام تھا کہ کسی طرح ان کے اندر جو ہے وہ ان کو ڈیوائیڈ کیا جائے، ان کے اندر رہنا ڈالا جائے، تقسیم کیا جائے، حکومت تو اس میں کامیاب نظر آ رہی ہے، اور اس وقت تک جو تاجر برادری ہے، سول سوسائٹی، سیاسی جماعتیں اور عام لوگ وہ کنفیوز ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں کہ ہمارا کیا ہوگا، ہماری بلاد لوگوں کی بلاد جو ہیں 50,000 ہزار، لاکھ، 2 3 لاکھ روپے، اور ایک غریب آدمی جس کا 20,000 روپے بل ہے وہ پریشان ہے کہ کیا ہوگا۔ لیکن ہم لوگ سیریس نہیں دکھائی دے رہے۔ اس وقت تو چاہیے یہ تھا کہ ہم لوگ آپس میں کنسنسس پیدا کریں اور ایک متفقہ جو فیصلہ ہو اس فیصلے کو سامنے رکھ کے ہم کوئی ڈیسیجن لیں۔ ضروری نہیں ایک آدھ 2 دن 4 دن آگے پیچھے ہو جائیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس سے ہماری تحریک ہی مضبوط ہوگی، اور ہم نہیں چاہتے۔ سیاسی لوگوں سے بھی بات ہوئی، تاجران سے بھی بات ہوئی، سول سوسائٹی سے بھی جب ہماری بات ہوتی ہے تو ان کا کہنا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ تحریک کو نقصان پہنچے ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے، تو حکومت تو اپنے منصوبے میں اس وقت کامیاب دکھائی دیتی ہے، اور یہ اگر سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو پھر اگلے دنوں میں، آنے والے دنوں میں پھر حکومت جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی، اور جو تحریک پچھلے 9 ماہ سے اور جو دھرنے پچھلے 8-9 ماہ سے جاری ہیں، یہ دھرنے بھی پھر حکومت زور زبردستی سے اٹھا دے گی، اور یہ تحریک جو ہے ناکامی کی طرف چلی جائے گی۔ تو اس وقت جہاں جوش کے ساتھ ہوش سے بھی ہمیں کام لینا پڑے گا، اور یہ جو ایک تقسیم کا جو پہلو ہمیں نظر آ رہا ہے اس کو ہمیں مل بیٹھ کے ختم کرنا پڑے گا، کیونکہ ابھی بھی دن ہیں، ابھی بھی 4-5 دن ہیں۔ اگر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ذمہ داران ہیں وہ، اور جو ہماری تاجر برادری ہے وہ لوگ، سول سوسائٹی، ہماری سیاسی جماعتیں، یہ لوگ اگر اکٹھے بیٹھ کے اس کا کوئی حل نکال لیں گے تو یہ سب سے بہتر ہوگا۔ اگر حل نہیں نکلے گا تو میں تحریک کو نقصان ہوگا، یہ میری بات یاد رکھ رہے ہیں، تحریک کو نقصان ہوگا، اور پھر ذمہ داری جو ہے ان لوگوں پہ عائد ہوگی جنہوں نے اس دن کو جو ہے وہ رکھا کہ ہم اس دن ہڑتال کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آج کی گفتگو کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ جو 5 فروری کو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو ہڑتال اور یوم یکجہتی کشمیر ڈے منایا جاتا ہے اس والے سے بات کی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے